बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस प्रेजेंटेशन का मकसद फ्रॉम दिस आसिफ कसबाती साइड FCM में एन इनडायरेक्ट टैक्स कमेटी चेयरमैन ऑफ ICAP। आज की इस वीडियो का मकसद आपको डिजिटल इनिशिएटिव जो इस वक्त लिया गया है इन रिस्पेक्ट ऑफ जो FMCGs में डील करते हैं उन सिलसिले में उसके बारे में आपको बताना मकसूद है। थोड़ा सा बैकग्राउंड के तौर के ऊपर इस जो रिसेंटली जो बजट आया था इसमें डायरेक्टर जनरल डिजिटल इनिशिएटिव के बारे में मुख्तलिफ चीज़ें आई थी। उसके बारे में हमने एक वीडियो रिलीज़ की थी इससे पहले, जो आप हमारे टैक्स एक्सीलेंस के यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। इसके अंदर जो मेन चीज़ें बताई गई थी आपको, वो डिजिटल डायरेक्टर के बारे में, लॉन्ग टर्म इसका पर्पस क्या है, और ई इनवॉइसिंग यानी इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग का सिलसिला क्या आगे रहेगा, और इसके बाद डिजिटल एनालिसिस किस तरह से होंगी। और इस सिलसिले में पार्टली POS आपने मशहूर ज़माना टर्म सुनी होगी। इसी हवाले से हम आगे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे कि जो POS है या इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग सिस्टम है, इसका सिलसिला किस तरह से तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रहा है। तो ये आपने जब फाइनेंस एक्ट आया था तो आपने इस हवाले से सुना होगा कि नया डायरेक्टरेट कायम किया गया है विद अ प्लान कि वो अब आइंदा डिजिटली चीज़ें को देखेंगे, इलेक्ट्रॉनिकली चीज़ों को देखेंगे, उसकी एनालिसिस करेंगे और उसके नतीजे में इश्यूज भी रेज होंगे, उसके नतीजे में रेजोल्यूशन भी होंगी, और उसके नतीजे में क्या एडवांटेजेस होंगे हम आगे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। इसके बाद जो है एक मेजर चेंज लास्ट मंथ नवंबर 18 के आसपास आया जब SRO 1525 रिलीज किया गया। उसके अंदर POS के रूल्स चेंज किए गए और हमने ये कमेंट्री रिलीज की, इसलिए कि हम कमेंट्री प्रोवाइडर हैं ऑल ओवर पाकिस्तान और डे टू डे बेसिस के ऊपर कमेंट्री प्रोवाइड करते हैं। तो ये फिर SRO जो है रिलीज हुआ, और इस SRO में क्या है वो अगले हिस्से में हम ट्रैक चेंजेस में बता रहे हैं कि जो मेजर चेंज जो आज की इस गुफ्तगू में आएगा वो इस 150Q से रिलेटेड है, कि जिसमें प्रीवियसली जो आपके पास स्ट्राइक थ्रू प्रोविजंस आ रही हैं कि द प्रोविजंस ऑफ दिस चैप्टर शैल अप्लाई फॉर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशन ऑफ सेल्स टैक्स इनवॉइसेस बाय रजिस्टर्ड पर्सन हु ऑप्ट टू डू सो इन अ मैनर स्पेसिफाइड हेयर अंडर। अब यहाँ पर आप देखें कि पहले ये ऑप्शनल था कि जिसको करना हो करे, नहीं करना हो न करे, लेकिन इसके बाद ये 150A में एक मेजर चेंज आया कि द प्रोविजंस ऑफ दिस चैप्टर शैल अप्लाई टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशन ऑफ सेल्स टैक्स इनवॉइस बाय अ रजिस्टर्ड पर्सन फ्रॉम सच डेट एंड इन सच मैनर। फ्रॉम सच डेट को हम थोड़ी देर जोर दे के गुफ्तगू करेंगे, इसी तरह से इन सच मैनर को भी हम गुफ्तगू करेंगे, बिकॉज रिसेंटली जो SRO आया है पिछले कल, उसके बारे में हम शॉर्टली बड़ी डिटेल में गुफ्तगू करेंगे कि अब तक मैंने कोई वीडियो या कोई नोट नहीं देखा। न्यूज़पेपर में भी जो आया है वो तफसीलन नहीं है। 2 न्यूज़पेपर में इसके बारे में, एक न्यूज़पेपर और एक न्यूज़ वेब में इसकी तफसील आई है, लेकिन दैट विल नॉट बी कॉल्ड अ तफसील, बल्कि उन्होंने सिर्फ SRO को कॉपी एंड पेस्ट इफेक्टिवली किया है। तो आइए देखते हैं कि जो इसके बाद इसी के अंदर जो एलिजिबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग है वो आज हम डिटेल में नहीं देख रहे, फिर किसी और वक्त देखेंगे। और वैसे हमारी कमेंट्री इंशाल्लाह हम मज़ीद मार्केट कर देंगे, आप लोगों को भिजवा देंगे ताकि आपको इसकी तफसील मज़ीद पता चल जाए। इसी तरह से मज़ीद जो चेंज आया वो इशूएंस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस एंड रिकॉर्ड के रूल में भी टोटली चेंज कर दिया गया। फिर इसके बाद ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस को भी टोटली चेंज कर दिया गया। और इसके अंदर भी अगर आप देखें तो जो चेंज आया है, अगर पुराना जो स्ट्राइक थ्रू वाला एरिया है उसमें लिखा हुआ है द रजिस्टर्ड पर्सन मेकिंग द सप्लाईज अंडर दिस चैप्टर शैल साइमल्टेनियसली ट्रांसमिटेड अ कॉपी ऑफ सच इलेक्ट्रॉनिकली issued invoice to the collectorate of sales tax having jurisdiction। इसके बाद इसको थोड़ा सा elaborate आगे किया गया, issuance, recording and transmission, integrated supplier यानी जो भी लोग POS में या इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग सिस्टम में आएंगे जिनको कंपलसरी कर दिया जाएगा, जो कि प्रीवियसली मैंडेटरी नहीं था, अब मैंडेटरी कुछ लोगों को हो गया है। और ये अंदाज़ा है हमारा
کہ یہ اسکوپ بھی مزید بڑھتا چلا جائے گا. Integrated supplier shall comply all the requirements specified by the board for integration, recording, storage, issuance, transmission of verifiable electronic invoice in real time and such provisions of hardware, software or connectivity required under these rules for the purposes of integration and operation of electronic invoices. اور چونکہ میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی ڈسکس کیا تھا کہ آج یہ پرٹیکولر ایس آر او ڈسکس کرنا آج کا مقصد نہیں ہے، اس لیے کہ یہ ایس آر او نومبر میں آ چکا ہے. پھر اس کی آڈیٹنگ کی ریکوائرمنٹ بھی اپنی جگہ آئی ہوئی ہے، تو اس لیے ون ہیز ٹو بی ویری کیئرفل وین دیز رولز آر اپلائیڈ. پھر آگے چلتے ہیں جو فیلیور ٹو میٹ دی کنڈیشن آف ای انوائسنگ اس حوالے سے ہے، یعنی ابھی جو ایف ایم سی جیز کے لیے آیا ہے، اگر وہ فیلیور کریں گے، نہیں مینٹین کریں گے تو ان کے ساتھ کیا ہوگا. In the case of integrated supplier notified under this chapter contravenes any of the provisions of this chapter جو کہ بہت سارے رول پہ مشتمل ہے, he shall be liable to penal action as provided under the act, and the integrated supplier notified under this chapter may apply to the commissioner having a jurisdiction for extension of a time for compliance. اب ہم آج افیکٹو ڈیٹ بھی تفصیلاً گفتگو کریں گے اور کرنٹ سچویشن میں اس کی اپلیکیبلٹی کس طرح سے یسٹرڈے سے ہو سکتی ہے, جبکہ اس کی باریکیاں ہم تھوڑی دیر میں مزید گفتگو کریں گے. تو ممکن ہے اگر ہم اپلیکیبلٹی کی اسٹرکٹ ورڈنگ یوز کر لیں کہ یسٹرڈے سے اپلائی ہو گیا, تو جن پہ اپلائی ہو گیا ان کو فورن کمشنر کے پاس ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا, لیکن وہ بھی 60 days کی میکسیمم اپروول دیں گے ان ایگریگیٹ ود انٹرول آف 15 days, یعنی 4 دفعہ آپ کو افیکٹولی جانا پڑے گا. پھر جب بھی ہماری نارمل پروسیجر ہے کہ جب بھی کوئی میجر چینج آتا ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ہم ٹریک ورژن اور کلین ورژن بھی دے دیں, تو اس کمنٹری کے ذریعے ہم نے آپ کو تفصیلات بھجوائیں. اب اصل نقطے پہ آتے ہیں جو آج کا مین ٹاپک ہے, جو پچھلے کل ایس آر او آیا ہے. اس کی تفصیل ہم نے اس کمنٹری کے ذریعے اپنے پیڈ سبسکرائبر کو ریلیز کی ہے, اور انشاءاللہ مزید بھی لوگوں کو فار دا نوبل کاز ٹو امپارٹ نالج ہم سرکولیٹ انشاءاللہ شارٹلی کر دیں. لیکن نیچرلی وی ول آلویز پروموٹ, اسی میں ہم نے پریویس 2 کمنٹریز کو ریفر کیا. پھر جو ایس آر او آیا ہے, دیکھیں پریویس ایس آر او کا نمبر تھا 1525, اس کا بھی نمبر ہے 1525, لیکن اس میں ایڈڈ ہے -D1 which is unusual thing for FBR, اور DI کا مطلب یہاں چونکہ اس کو ڈائریکٹر انیشیٹو نے ایشو کیا ہے, اس کے ڈپارٹمنٹ نے ایشو کیا ہے, اور ممبر ڈیجیٹل انیشیٹو نے اس کو ایشو کیا ہے, تو اس لیے DI ایکسٹینشن آئی ہے, اور اس کے ساتھ ایس آر او کے نمبر کے ساتھ which is unusual for any SRO. لیکن چونکہ اسی ایس آر او کی سیریز کی طرف جائے گا, اور آئندہ بھی یہ D1 ہے, D2 آئے گا, D3 آئے گا, D4, اور اس لکھ کے لحاظ سے گاڑی آگے چلے گی. اور یہ ڈیٹڈ یسٹرڈے ہے, اور یعنی 12/12 ہے. اچھا, اس کے اندر ریفر کیا گیا ہے 150Q, جس کو ہم تھوڑی دیر بعد دوبارہ ایڈریس کریں گے. اس کے اندر ہوا یہ ہے کہ FBR is notified the following registered person in terms of rule 150Q. یہ 3 کیٹیگری آف کے لوگ ہیں, all importers and manufacturers of fast moving consumer goods. اب ہمیں ان دونوں کو سیپریٹ لینا پڑے گا. It is not necessary کہ امپورٹر اور مینوفیکچر کمبائن ہو, and importer as well as importer ہمیں پڑھنا چاہیے اس اینڈ کی وجہ سے, اور دونوں اس کے اندر فٹ ہو جائیں گے. اسی طرح سے بی کیٹیگری میں اگر ہم چلتے ہیں تو اس کے اندر ہول سیلر آ گئے, جس کے اندر ڈیٹیلر شامل ہیں, ڈیلر شامل ہیں, اور اس کے علاوہ ڈسٹریبیوٹرز آف فاسٹ موونگ گڈز آ گئے. پھر اس کے علاوہ تیسری کیٹیگری ہے آل ہول سیلر کم ریٹیلر, یعنی دونوں ایکٹیویٹی جو کر رہے ہوں, جو کہ ہول سیلر بھی ہوں اور ریٹیلر بھی ہوں, ان بلک کوانٹٹی import and supply of fast moving consumer goods on wholesale basis like میکرو اور میٹرو اور امتیاز وغیرہ جو ہیں وہ اس کو بلک میں سیل کرتے ہیں, لیکن کئی کیسز میں وہ امپورٹر نہیں ہوتے. پھر اس کے بعد اگر ہم ایف ایم سی جی کی ڈیفینیشن دیکھیں جو اس پرٹیکولر ایس آر او جو پچھلے کل آیا ہے اس حوالے سے, تو اس کے اندر fast moving consumer goods means the consumer goods which are supplied in retail marketing as per the demand of the consumer excluding ڈیوریبل گڈز. اب ظاہر ہے بہت وائڈ ڈیفینیشن ہے,
لیکن اس میں ایکسکلوژن ڈیوریبل گڈز ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈیوریبل گڈز کس کو کہا جاتا ہے. یہ ایس آر او اس وقت سائلنٹ ہے کہ واٹ از ڈیوریبل گڈز. تو اس لیے جب تک ہمیں ڈیوریبل گڈز نہ معلوم ہوں گے تو ہم 100% یا اس کی انٹرپریٹیشن نہ معلوم ہوئی تو ہم پہنچ نہیں سکیں گے کہ فاسٹ موونگ کنزیومر گڈز ادر دین ڈیوریبل گڈز کس کو بولیں. تو اس سلسلے میں اگر ہم پہلے تھوڑا سا پرپز دیکھ لیتے ہیں اس کا کہ آج کا ایس آر او جو پچھلے کل ایس آر او آیا ہے اس کا کور پرپز جو ہم سمجھتے ہیں کیا ہے. اس کے اندر جو ہے الیکٹرانک انوائسنگ ریکوائرمنٹ آئی ہے ٹو کور دا براڈر اسپیکٹرم آف بزنس. اس لیے کہ پریویسلی بھی الیکٹرانک انوائس ٹیئر 1 کے لیے تھی اور اب یہ ایکسپینشن ہو رہا ہے اس کے اندر افیکٹولی. اور اگر آپ کو یاد ہو کہ پچھلے سال ٹیئر 1 میں ایک ایلیمنٹ جو اسکوائر یارڈ ایریا بیس پہ تھا وہ 1000 اسکوائر یارڈ فار ایوری ریٹیلر ایکسیپٹ فار 2 ایریاز. جو فرنیچر کے لیے 2000 تھا اور گولڈ ریٹیلرز کے لیے 3000 تھا، وہ 300 تھا، وہ ختم ہو گیا ہے. تو اب ان کو دوسرے طریقے سے کچھ کو پکڑنے کی انڈائریکٹلی ٹیئر 1 کو لانے کی کوشش دوسرے طریقے سے کی گئی ہے ان دا شیپ آف a new section and a new rule. اس کے نتیجے میں ظاہر ہے وی فیل کہ ٹرانسپیرنسی اور ایفیشنسی آئے گی، لیکن اگر رشوت کا نظام چلتا رہا تو شاید یہ ٹرانسپیرنسی ایفیشنسی پوری طرح سے نہیں آ سکے گی. اس کا ایک پازیٹیو ایلیمنٹ جو ہے وہ ریڈیوس پیپر ورک ہے، انہانس ایکوریسی ہے اور ٹیکس ایویژن کو کمی کرنا ہے. اور نیچرلی اگر ہم اس کی اپلیکیبلٹی ایشو کو تھوڑی دیر کے لیے اگنور کر دیں تو نیچرلی اٹ ول بی اے فیسیلیٹیٹنگ پروویژن اور ٹیکس ڈپارٹمنٹ کی مانیٹرنگ کے لیے اچھی چیز افیکٹولی ہو جائے گی کہ ان کو ساری چیزیں ریئل ٹائم بیسس کے اوپر مل جائیں گی اور ایف بی آر تک کا اس کو ایکسس ہوگا. اور اس کی پھر ڈیجیٹل انیشیٹو کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، پورا ڈائریکٹوریٹ ہے، اس کو پورا ریویو کر سکے گا. پھر ایک ایریا جو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس کو سوئفٹلی آہستہ آہستہ اڈیپٹ کیا جائے تو اچھی چیز ہے، لیکن اگر ایف بی آر نے کوشش کی کہ 12 دسمبر کا مطلب 12 دسمبر ہی ہوگا تو پھر یہ معاملہ کورٹ میں چلا جائے گا. جیسے پہلے بھی جلد بازی ایف بی آر نے کی تو معاملہ کورٹ تک پہنچ گیا. ہم چاہ رہے ہیں کہ اسموتھ امپلیمنٹیشن اس کی پراپر ہو جائے، لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں، لیکن ایف بی آر کو بھی جلد بازی نہیں کرنی پڑے گی ورنہ معاملہ مسائل کا شکار ہوگا، جو ہم آگے بھی گفتگو اس مسئلے کو کریں گے. اللہ کرے اس کے نتیجے میں ٹیکس ایویژن ریڈیوس ہو، کرپشن ریڈیوس ہو، کنڈیوسو انوائرمنٹ ہو فار گروتھ اینڈ کمپلائنس. اب ہم نے تھوڑی دیر پہلے ڈسکس کیا تھا کہ ایف ایم سی جی کیا ہے. ایسا ہی ایک پروویژن ہمیں ملتا ہے انکم ٹیکس کے پروویژن میں. یہ پروویژن جسٹ ٹو ریکال کہ سیلز ٹیکس کی چیزیں ہم آج ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن اس لیے انکم ٹیکس کی چیز یہاں گفتگو بیچ میں آئی کہ چونکہ ایف ایم سی جی کے اینگل سے جو ڈیفینیشن ہے اس میں اور یہاں سیم ہے، لیکن ایکسکلوڈنگ ڈیوریبل گڈس کی تفصیل ابھی سیلز ٹیکس میں نہیں آئی ہے. آن دی ادر ہینڈ انکم ٹیکس میں جب ایکسکلوڈنگ ڈیوریبل گڈس کو ایڈ کیا گیا تھا تو فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے سرکولر ایشو کیا تھا، سرکل نمبر 4 آف 2017. اس کے اندر جو ڈیوریبل گڈز ڈیفائن کیا گیا ہے وہ یہ ہے: ڈیوریبل گڈز اور ہارڈ گڈز آر گڈز دیٹ ڈو ناٹ کوئکلی ویئر اینڈ ٹیئر اور مور specifically one that yield utility over time rather than a completely consumed in one use. دوسرا ہے goods not for immediate consumption and able to be kept for period. تیسرا اس حوالے سے consumer goods are designed to be used repeatedly over a long period such as automobile and personal computer. کچھ اور اگزامپل اگر ہم ڈیوریبل گڈس کی دیکھتے ہیں تو اس کے اندر گاڑی آتی ہے، ہاؤس ہولڈ گڈز یعنی ہوم اپلائنسز آتے ہیں، کنزیومر الیکٹرانکس ہے، فرنیچر ہے ایکسیٹرا. اس کے علاوہ اسپورٹس اکوپمنٹ اور اس سے ملتی جلتی چیزوں کو ہم ڈیوریبل کہتے ہیں. یعنی ان چیزوں کے علاوہ جو چیزیں ہوں گی ان کو ٹیکس ڈپارٹمنٹ آرگو کرنے کی کوشش کرے گا کہ آپ ایف ایم سی جی میں فال ہوتے ہیں.
लेकिन ऑन दी अदर हैंड एक केस लॉ है कि जिसके अंदर से हमें रोशनी मिलती है, वो एक्चुअली तो केस लॉ मिनिमम टैक्स जो है इनकम टैक्स में उस हवाले से कि एफएमसीजी के लिए रिड्यूस रेट है मिनिमम टैक्स का, इनकम टैक्स का। तो लाहौर हाई कोर्ट ने हेल्ड किया हुआ है कि फार्मास्यूटिकल्स जो हैं वो इसमें फॉल नहीं होती। अब जो असल मसला है जिसकी वजह से एक्सक्यूज मी, एफबीआर रश में अगर हुआ तो मुश्किल छा जाएगी और पिंडोरा बॉक्स खुल जाएंगे। तो इसलिए अब मैं आपको दोबारा से 150 जिसको मैंने शुरू में ब्रीफली बताया था उसकी तफसील में हमें जानना पड़ेगा, बारीकियों में जानना पड़ेगा कि 150 क्यों क्या कहता है। द प्रोविजंस ऑफ दिस चैप्टर शैल अप्लाई टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशन ऑफ सेल्स टैक्स इनवॉइस बाय रजिस्टर्ड पर्सन। I repeat from such date. I repeat from such date and in a manner as may be specified the board through notification in the official gazette. इसमें दो चीजें अहम हैं, from such date और दूसरा specified in the official notification in the official gazette. जब भी एसआरओ नया आता है उसके अंदर आम हालात में अगर ऐसी वर्डिंग लॉ में ना हो, मास्टर लॉ में, तो उस सूरत में इसका मतलब ये होता है कि डेट ऑफ एसआरओ से वो अप्लाई हो जाता है। यानी 12/12/23 से, यानी 12 दिसंबर 23 से इसको आम हालात में अप्लाई हो जाना चाहिए। लेकिन कहीं पर भी इसकी तफसील नहीं आई है कि फ्रॉम सच डेट इस लॉ में कोरिलेट करके हमें पढ़ना पड़ेगा। और अगर एफबीआर ने इसको पढ़ने की कोशिश की कि ये यस्टरडे से एप्लीकेबल है तो इसके नताइज क्या निकलेंगे वो हम थोड़ी देर में गुफ्तगू करेंगे। फिर अगर हम ऑफिशियल गेजेट की बात करते हैं तो हमने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की वेबसाइट को आज इस कमेंट्री को रिलीज करते हुए तकरीबन 6:30 बजे भी देखा, तो अभी तक ऑफिशियल गेजेटेड नोटिफिकेशन एफबीआर की वेबसाइट पे मौजूद नहीं है। तो इसलिए ये दोनों कंडीशन हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि पूरी नहीं हो रही। ना एप्लीकेबिलिटी डेट इस एसआरओ के अंदर लिखी हुई है जो एसआरओ 1525-D1 ऑफ 2021 है। इसलिए लीगल पार्लेंस में अगर हम स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ जिस तरह से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट डील करते हैं उस तरह इंटरप्रेट करें तो एफबीआर ये हक बजानिब नहीं होगा और टैक्स पेयर हक बजानिब होंगे कि इसको न अप्लाई किया जाए जब तक कि एफबीआर किसी और एसआरओ के जरिए इस सेक्शन को इस रूल को रेफर करते हुए स्पेसिफाई न कर दे इसकी एप्लीकेबिलिटी डेट। ये बिल्कुल उसी तरह से है कि जिस तरह से इससे पहले डिजिटल पेमेंट के सिलसिले में चीज़ें मैसअप हुई और 2-3 दफ़ा मैं भी आज टीवी पे आया और मुझे लगता है कि इस सिलसिले में भी बिजनेस रिकॉर्डर और दीगर टीवी चैनल्स को टेकअप करना पड़ेगा अगर एफबीआर ने ज़रा भी जल्दी की, वरना ये पिंडोरा बॉक्स होगा और कोर्ट के दरवाजे खटखटाए हुए होंगे लोगों ने। और चूंकि एप्लीकेबिलिटी डेट लिखी भी नहीं है, अगर हम दूसरे एंगल से भी देखें तो जिस तरह मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि ऑफिशियल गैजेट नहीं है तो इसलिए इसकी एप्लीकेबिलिटी हो नहीं सकती। इससे कि रूल 150Q की बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं ये दो, इन एडिशन टू अदर्स, कि डेट भी स्पेसिफाई होनी चाहिए नोटिफिकेशन में और नोटिफिकेशन बताते खुद ऑफिशियल गैजेट में आना चाहिए। ये दोनों कंडीशन मीट नहीं हुई। अगर थोड़ी देर के लिए एक और चीज हम देखें प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, चूंकि मैं पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल का लीगल कमेटी मेंबर हूं तो मैंने लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस किया, और चूंकि मैं पाकिस्तान बिजनेस कमेटी का कोर टैक्स कमेटी मेंबर हूं तो उस पर्सपेक्टिव से आपसे प्रैक्टिकल डिफिकल्टी डिस्कस करता हूं जो मैं पिछले चंद दिनों से या प्रैक्टिकली कल रात से देख रहा हूं कि कुछ लोग परेशान हैं कि इसका क्या करें, और लाइसेंस्ड पीओएस के लोगों को वो ढूंढ रहे हैं और परेशानी शुरू हो गई है इनके जहन में, जबकि इसकी एप्लीकेबिलिटी अभी आई नहीं है। परेशानी इन द वे टू दैट एक्सटेंट सही है कि किसी वक्त भी एफबीआर डेट दे देगा और अनफॉर्चुनेटली गैजेट में आएगा तो भी आपको इतनी आसानी से पता नहीं चलेगा। इसलिए कि हमने प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट भी आज देखी कि शायद वहाँ हमें कहीं मिल जाए कि गैजेट ये वाला पर्टिकुलर एसआरओ हो चुका है, और इवन यू विल फाइंड few days difference, maybe one day or more difference, कि जब इशू होता है और गैजेट होता है तो यहाँ रिक्वायरमेंट दोनों मीट होनी है। तो जब तक ये एसआरओ में डेट नहीं आएगी और गैजेट नहीं होगा, दोनों कंडीशन मीट नहीं होंगी, जब तक कि इसकी एप्लीकेशन नहीं हो सकती। इसी तरह से अगर मैं थोड़ा सा इवेल्युएट करता हूँ कि आया एफबीआर की वेबसाइट के ऊपर अगर 12/12/23 को 4:13 पे
یہ ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہوتی ہے، تو کیسے یہ ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ 12 دسمبر 2023 مارننگ سے یہ لوگ اپلائی کر دیں؟ نتھنگ کین بی اپلائیڈ ان این امپاسبل مینر. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں تو آج صبح کے نیوز پیپر بزنس ریکارڈر میں اور پی کے ریونیو نے رپورٹ کیا ہے، جو کہ 13 تاریخ ہے، اور کتنے لوگوں نے اخبار پڑھا ہوگا، کتنے لوگوں کے پاس ڈان جاتا ہوگا، بزنس ریکارڈر نہیں جاتا ہوگا. تو کیسے ٹیکس پیئر سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اس ایس آر او کو اپلائی کر دیں، اور وہ بھی 12/12/23 سے اپلائی کر دیں. اور پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ امپورٹر، مینوفیکچرر، ٹریڈرز جو کہ اس میں فال ہوتے ہیں، وہ پی او ایس مشین پرچیز کر لیں، الیکٹرانک مشین پرچیز کر لیں، اپنے سافٹ ویئر کو سیٹ کر لیں، اس کو ٹیسٹ رن کر لیں اور اس کو امپلیمنٹ کر لیں؟ کیا انہوں نے تماشا بنا رکھا ہے ایف بی آر نے، یا کسی نے بھی اگر یہ جو انٹرپریٹ کر رہے ہیں کہ امیجیٹلی اس کو اپلائی کرنا چاہیے، جبکہ یہ آفیشیل گیزٹ میں ابھی تک نہیں آیا ہے؟ اسی لیے الحمدللہ بینگ اے کنوینر آف آئی کیپ کمیٹی آن فیڈرل انڈائریکٹ ٹیکسز، ہم نے کئی دفعہ ایف بی آر کو یہ پروپوزل لکھا کہ انکم ٹیکس میں یہ پروویژن موجود ہے کہ 15 دن تک ڈرافٹ ایس آر او فیلڈ میں رہنا چاہیے اور اس کے بعد جو ہے ایس آر او فائنلائز ہونا چاہیے. بٹ انفارچونیٹلی انسٹیڈ آف الارمنگ دیم کہ اٹ میں کریٹ اے بگ پرابلم، ان دا پاس اٹ ہیڈ بین دا بگ پرابلم کہ ایس آر او آ جاتے ہیں، اس کے اوپر پھر ہنگامہ ہوتا ہے، اس کے بعد جلوس نکلتے ہیں، اس کے بعد پروسیشن ہوتا ہے، اس کے بعد تک کاروباری لوگ دھرنے لگاتے ہیں. تو کیا ایف بی آر چاہتا ہے کہ ایسی ہی چیزیں آئندہ بھی ہوتی رہیں؟ ٹیئر 1 کے کیس میں یہ مسائل پیدا ہوئے اور 1 سال تک کورٹ کے دروازے کھٹکھٹاتے رہے لوگ، 1 سال تک دھرنے پڑتے رہے. آپ اخبار بھرے پڑے ہیں ان چیزوں سے کہ ٹیئر 1 میں جب ٹریڈرز کو شامل کیا گیا تو کیا حال ہوا تھا. اور یہاں اگر ہول سیلر اور ریٹیلر کو لایا جا رہا ہے، مینوفیکچررز کو لایا جا رہا ہے، تو ویسے ہی اس وقت کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ویری ہائی ہے. اور کیا ایف بی آر چاہتا ہے کہ یہ مسائل کا شکار یہ ساری چیزیں ہوں؟ تو اس لیے آئی کیپ نے ہمیشہ پروپوز کیا کہ جس طرح سے انکم ٹیکس کا سیکشن 237 ودن بریکٹ 3 ہے، وہ کمپلسری سیکشن سیلز ٹیکس میں بھی ہونا چاہیے. اور جب تک وہ سیکشن نہیں ہوتا، ایف بی آر کو خود لاجیکلی سوچنا چاہیے اور ڈرافٹ ایشو کرنے چاہیے. اور چونکہ اس وقت کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اور وی آر فورسنگ سرٹن ordinance as well in respect of certain things, تو there is a possibility کہ یہ provision بھی amend کر لی جائے in the interest of cost of doing business correctness for the ease of business as well. اس سلسلے میں in the past ہم نے ایف بی آر کو سپریم کورٹ کا آرڈر جو کہ 2009 SCMR 1279 کے ساتھ رپورٹ ہوا ہے، وہ ہم نے ایف بی آر کو بتایا، اور اس کے علاوہ میٹنگز میں بھی بتایا، وچ کورٹ ایز پر ہانریبل جسٹس چودھری اعجاز احمد، انہوں نے جو بڑی اچھی ورڈنگ استعمال کی ہے. آئی ایم ریفرنگ ہیئر، آئی وش دا لا میکنگ باڈی shall frame the law after deliberation, which is an additional duty cast upon the lawmaking body in terms of Article 2A of the Constitution. The same is in accordance with the injunctions of Islam and the doctrine of expectation of consultation. This great statement of Honorable Justice Chaudhry Ijaz Ahmed is very important and learning factor for the whole legislative machinery, کہ وہ لیجسلیٹ کریں چیزوں کو، اور ایف بی آر کے لیے کہ وہ لا ایسا بنائیں جس کے اوپر لوگ نکتہ چینی نہ کر سکیں، اور اس کی اپلیکیشن کو پراپرلی گائیڈ کیا جائے. اور یہاں پر بھی سیلز یا تو ایک چھوٹا سا سرکولر 2-3 سرکولر ایشو یا ایک سرکولر فوراً ایشو کیا جائے. آئی ووڈ ارجڈ فرام دا ایز این آئی کیپ چیئرمین کہ فوراً ایف بی آر ایک سرکولر جاری کرے یا لیٹر جاری کرے یا کلیریفیکیشن جاری کرے یا پریس ریلیز جاری کرے کہ یہ ایس آر او جو ایشو ہوا یسٹرڈے یہ اپلیکیبل ہوگا جس دن سے ایک نیا ایس آر او ایشو ہوگا اس کی اپلیکیبلٹی کے لیے ایز پر رول 150Q. اسی طرح سے جب تک یہ گیزٹڈ نہیں ہوگا، یہ اپلائی نہیں ہوگا، تاکہ ٹیکس ڈپارٹمنٹ جو ہے ان کے جو انفارچونیٹلی غلط لوگ ہیں وہ اس کو مس یوز کر کے نوٹسز نہ ایشو کرنے لگیں اور ایک ہیو اینڈ کرائے اور مس مینجمنٹ کریٹ نہ ہو ایٹ اے ماس لیول.
हम इंशाल्लाह शॉर्टली हमने इससे पहले भी पीओएस के ऊपर प्रोग्रामात किए हैं, उसके ऊपर कमेंट्रीज रिलीज की हैं, हमारी बेतहाशा कमेंट्री हैं। जब पीओएस का नया सिस्टम आया था, हम प्लान कर रहे हैं शॉर्टली कि एक वर्कशॉप इसके ऊपर रखेंगे, और इस सिलसिले में हमने अपनी कमेंट्री के साथ फ्लायर भी टेंटेटिव रिलीज किया है, और शॉर्टली जो है हम प्रोग्राम की डेट्स और सारी चीज़ें रिलीज कर देंगे। वैसे इस सिलसिले में या दीगर चीज़ों के बारे में अगर आप इनकम टैक्स के बारे में, प्रोविंशियल सेल्स टैक्स के बारे में, या विदहोल्डिंग टैक्स की एडवाइजरी या रिटर्न फाइलिंग के बारे में, चाहे वो कॉर्पोरेट रिटर्न हो, इंडिविजुअल रिटर्न हो, सैलरीड पर्सन रिटर्न हो, या इसकी अकाउंटिंग इम्प्लीकेशंस हो, प्रोविजनल इम्प्लीकेशंस हो, इस सिलसिले में आप हमारे अंसल साहब से रब्ता कायम कर सकते हैं, जिसका ईमेल एड्रेस आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, और कॉपी कर सकते हैं प्रोफेशनल एक्सलेंस को। तो वी विल टेक केयर ऑफ योर मैटर। सेकेंडली, दिस इज द कॉमन फीचर कि जब कोई एडवाइजर नया अपॉइंट होता है तो पुराना एडवाइजर को परेशानी शुरू हो जाती है, लेकिन हम वो चंद वाहिद इदारों में से हैं कि जिनके पास बिग फोर के लोग के जो कंपनीज हैं, बिग फोर रिलेटेड जिनके टैक्स एडवाइजर हैं, वो भी हमसे सेकंड ओपिनियन लेने के लिए आती हैं। दे डोंट चेंज एडवाइजर एंड वी हैव नो इश्यूज। इसी तरह से अब मिड लेवल की कंपनियां हैं, इसी तरह से छोटी कंपनियां हैं, वो लीगल एडवाइजर खुद हैं जो हमसे एडवाइस लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अपने दीगर क्लाइंट्स के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। वी हैव नो इशू इन दैट। आप अपने लीगल एडवाइजर को कंटिन्यू रखें, वी हैव नो इश्यूज। आप जो मेन मसला है वो हमसे डिस्कस कर लिया करें, और अकॉर्डिंगली जो है होपफुली वी विल टेक केयर ऑफ योर स्पेसिफिक मैटर। एंड लास्टली आई विल प्रपोज कि आप हमारी जो क्विक कमेंट्री सर्विस है, वी आर दी ओनली क्विक कमेंट्री सर्विस प्रोवाइडर ऑन अ डे टू बेसिस, ऑन अ प्रोएक्टिव बेसिस, रादर देन कि जब आप गलती कर लें और उसके बाद आपकी असेसमेंट खुल जाए और उसके नतीजे में आप फेस करें। वी आर द प्रोएक्टिव टैक्स एडवाइजर्स एंड वी आर द प्रोएक्टिव कमेंट्री प्रोवाइडर, जिसके अंदर ओवर 1000 लॉज जो कि टैक्स, लेवीज, कॉर्पोरेट, इकोनॉमी, इन्फ्लेशन, HR, बैंकिंग, फाइनेंस, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और वो सारी चीज़ों की कमेंट्री अल्हम्दुलिल्लाह हम डील करते हैं। और सो फार एज दी कंसल्टेंसी इज कंसर्न, वो अबाउट 440 लॉज हैं एंड लेवीज हैं जिसके हम कंसल्टेंट हैं। इसके अलावा कंपनी रजिस्ट्रेशन और दीगर चीज़ें भी अल्हम्दुलिल्लाह हम करते हैं। इन एडिशन टू दैट, वी आर दी ओनली इंस्टीट्यूट एज टैक्स एक्सेलेंस, जो कि बैकग्राउंड के ऊपर भी आ रहा है, इंस्टीट्यूट ऑफ टैक्स एक्सेलेंस। वी आर दी ओनली इंस्टीट्यूट जो लोअर लेवल से हायर लेवल तक 4 लेवल्स में चीज़ें लोगों को एक्सप्लेन करता है, पढ़ाता है। इसी तरह से वी आर शॉर्टली इंट्रोड्यूसिंग लेवीज एंड कॉर्पोरेट मैनेजमेंट एज वेल, कि जो कि लोअर लेवल, बिगनर लेवल से हाई लेवल तक हम इसको भी ले जाएंगे इंशाल्लाह। वी हैव अ गुड टीम ऑफ आउटसाइड फैकल्टी, वी हैव इनसाइडर टीम एंड एज वेल एज आउटसाइडर टीम, जिसको हम कमर्शियली इंगेज करते हैं विद अ डेडिकेटेड पर्सन, के जो कि कोशिश करते हैं कि रिश्वत का निज़ाम ख़त्म होना चाहिए, या ख़त्म नहीं हो सकता तो कम होना चाहिए, इसलिए कि पाकिस्तान की बर्बादी है अगर ये रिश्वत का निज़ाम चलेगा तो। और हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स इसके ऊपर आ रही हैं। फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अंसल एट एनी टाइम और अवर अदर टीम मेंबर्स। विद दीज वर्ड्स, एंड मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास स्क्रीन पे आ रहा है। फील फ्री टू कॉन्टैक्ट मी, एंड इफ माई फोन इज बिजी और इफ आई कुड नॉट पिक इट अप, just send me normal SMS, because WhatsApp is difficult to me to catch hold of. तो इसलिए आप normal SMS के थ्रू मुझे कम्युनिकेट कर सकते हैं, and I'll call back as soon as possible or refer to one of the team members to call you back. With these words, thank you very much and Allah Hafiz. Take care. ये वीडियो इंशाल्लाह मल्टीप्लाई होगी और वी आर होपफुल कि आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे। थैंक यू वेरी मच एंड अल्लाह हाफिज।